तेज ऊँटनी दौड़ाता हुआ इमाम की तरफ आया। इमाम ने कहा कौन अब यहाँ आ रहा है? वो आया और आने के बाद उसने कहा इमाम मैं आपको जानता हूँ, आपका ये सब क्या, चेहरे पे खून, दाढ़ी रंगीन, कपड़े खून, क्या है? कहा तफसील का वक्त नहीं है, तुम कौन हो ये बताओ। अभी हम कोई तफसील नहीं, तुम कौन हो ये बताओ। कहा मौला मैं अहले बैत का गुलाम हूँ, हज के लिए गया था और उसके बाद मदीना मुनव्वरा गया था। तो मैं जब रोज़े रसूल पे जाता था तो एक बुर्का पोश शहजादी को देखता था कि वो अपने नाना के दरवाजे पे खड़ी होकर किसी का इंतजार करती थी, किसी का इंतजार करती थी, और वो शाम तक इंतजार करती थी और फिर वो चली जाती थी, रोते हुए चली जाती थी। बुर्का पोश थी, ज्यादा हाल। मैंने सोचा कि इसके मालूम करूं, मालूम न हो सके। एक दिन मैंने पूछा बीबी आप कौन हैं? तो उसने कहा तुम्हें क्या ताल्लुक, रहने दो। फिर मैंने कहा बीबी आप बताएं, शायद मैं आपके काम आ सकूं, मैं मुसाफिर हूँ, हज के लिए आया था, आपके नाना की ज़ियारत के लिए आया। आप ऐसा लगता है कि ख़ानदान नबूवत से कोई आपका ताल्लुक़ है, जो रहन सहन का आपका अंदाज़ है। कहा तूने अगर जान लिया है तो मैं सुगरा हूँ, हुसैन इब्न अली की बेटी हूँ। आप रोज़ आना आती है, इंतज़ार करती है, फिर चली जाती, क्या है? कहा मेरे बाबा मुझे छोड़कर बीमारी में गए थे, अब मैं अच्छी हो गई हूँ, उनका इंतज़ार करती हूँ कि वो आ जाएं, लेकिन वो आते नहीं, कोई खबर भी नहीं है। एक काम करो, मुझे पता चला है वो कूफा गए हैं। आपका ताल्लुक, हाँ मैं कूफा जा रहा हूँ, मेरा ताल्लुक कूफा से है, मैं कूफा जा रहा हूँ, हम आपके मुहिब्बीन में हैं। अच्छा कूफा जा रहे हो, एक काम करना, मेरे वालिद भी कूफा गए हैं, ये ख़त लेकर, मेरा एक ख़त है, कुछ तोहफे हैं, वो लेकर के चले जाना। अच्छा मैं तुम्हें ख़त ले जाने पे कोई इनाम नहीं दे सकती, ये चंद जेवरात है मेरे पास, वो जेवर मैं तुम्हें देती हूँ, वो ले जाओ और मेरे बाबा को ख़त देना, अच्छा पहुँचा देना। मौला मैं कूफे जा रहा था, अल्लाह की मर्जी कि कूफा जाते हुए मैंने देखा कि यहाँ ये हालात है, तो मैं इधर मुड़ गया, फिर मुड़ा तो मुझे आप नज़र आए, ये आपकी बेटी सुगरा का ख़त है। इमाम ने जाने से पहले सुगरा का ख़त कासिद के हाथ से लिया। फिर कह रहा हूँ ये रिवायत सीना बसीना है, आप चाहे कबूल करें चाहे छोड़ दें, मेरा अपना ज़ौक़ है, बयान कर रहा हूँ। सुगरा का, सैयदा सुगरा का ख़त लिया, लिखा तो देखा, प्यारे अब्बा जान आप पर सलाम हो, अल्लाह की रहमतें हों। अब्बा जान मैं आपसे बहुत नाराज़ हूँ, और आपसे ज़्यादा मैं अली अकबर भैया से नाराज़ हूँ कि आपने कहा था ना कि जब तुम अच्छी हो जाओगी तो ख़त लिखना, तो हम तुम्हें बुला लेंगे। कोई खबर ही नहीं कि किधर हो, इतना पता है कि कोफा चले गए, किसी को भेजा नहीं। मैंने देखे बाबा अपने भैया अली असगर के लिए चंद कपड़े सिल रखे हैं, ये कपड़े मैंने दिया, चंद खिलौने, ये मेरे अली असगर को दे देना बाबा, और अली अकबर को सलाम कहना, इस सलाम के साथ ये भी कहना कि मैं तुझसे नाराज़ हूँ, तू मुझे लेने नहीं आया ना, मैं तुझसे। कासिम भाई को भी सलाम कहना मैं उनसे भी नाराज़ हूँ, वो भी शिकवे। अम्मियों को सलाम कहना, अस्कर को प्यार करना, फुप्पी को ये कहना, पढ़ते जा रहे रोते जा रहे, पढ़ते जा रहे रोते। शहजादियाँ कह रही है, बीबियाँ कह रही मौला क्या हुआ? कहा सुगरा का ख़त है, अली अकबर के लिए शिकायत है। फिर आपने कहा सुगरा तेरा सलाम भी अली अकबर को, तेरी शिकायतें भी। अब तेरी शिकायत सुनने वाला कौन, किसको बताए तेरी शिकायत? और रही बात कपड़ों की, तो जिसके लिए सिले अब तो वो कफन की तैयारी में है। अलबत्ता तेरी इतनी मुराद पूरी के उस पर उसके कदमों में ये कपड़े रखे जाते। इस तरह की कुछ बातें हमारे असलाफ से, बुजुर्गों से सुनी थी, आप तक रख दी। और उसके बाद कासिद से कहा अल्लाह तुझे जज़ाए खैर दे, इससे ज़्यादा नहीं कह सकता, अब मुझे अपनी मंजिल की तरफ जाना है। उस्ताद ज़मान हज़रत मौलाना हसन बरेलवी अब आगे का नक्शा खींचते हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह अकबर, बीबियाँ हसरत व यास का पैकर बन करके खड़ी हुई हैं। सकीना, अल्लाह अकबर। अल्लामा नईमुद्दीन मुरादाबादी कहते हैं सकीना कदमों से लिपट रही। इब्ने जरीर कहते हैं, कहती है बाबा एक काम करें, क्या अब आपके बाद
ہم یتیم ہو جائیں گے بابا، میں یتیم ہو جاؤں۔ بابا ایک کام کرے نا، یہ کسی پہ رحم نہیں کرتے یہ درندے، آپ جنگ میں جانے سے پہلے ہمیں مدینہ بھیج دیجئے نا بابا، ہمیں مدینہ روانہ کر دیجئے نا بابا، یہ ہم پہ رحم نہیں کریں گے نا بابا۔ پھر کہتی ہے، ایک مورخ لکھتے ہیں، کہتی ہے بابا جو جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا بابا، بابا آپ جائیں گے آپ بھی واپس نہیں آئیں گے بابا، بابا آپ کے سینے پر مجھے سونے کی عادت ہے بابا، آپ جائیں گے تو مجھے اپنے سینے پہ کون سلائے گا بابا۔ اس طریقے کی ننھی سی بچی باتیں کرتی ہے، امام چومتے ہیں، سینے سے لگاتے ہیں، سیدہ زینب کو کہتے ہیں زینب میری بیٹی کا خیال کرنا، اسے رونے مت دینا۔ اور اس کے بعد کہا میری بہن، اب دیکھو امام گھر والوں کو کیا نصیحت کرے، میری بہن جس دین کے لیے ہم نے قربانی دی ہے اس دین پہ عمل کرنا، میری شہادت کے بعد رونا نہیں، اور اگر رونا آئے تو اس طرح رونا جیسے شریعت رونے کی اجازت دے، آواز بلند نہ ہو، چہرے پہ تماچے نہیں مارنا، بالوں کو نہیں نوچنا، ماتم نہیں کرنا، نوحہ نہیں کرنا، خاموش آنسوؤں سے جتنا اسلام رونے کی اجازت دیتا ہے اس سے کوئی تجاوز نہیں کرنا، شریعت کی پابندی، نماز کی پابندی کرنا۔ اور اس کے بعد پھر اپنی بہن سے کہتے ہیں زینب جب مدینے لوٹ کے جانا نا تو نانا کو میرا سلام کہنا، کلیجے پھٹتے ہیں جب یہ داستان زبان پر آتی ہے، نانا کو کہنا، ایک ایک بات سنانا نانا کو، نانا آپ کے بیٹے نے آپ کی نواسا ہونے کا حق ادا کر دیا، علی اکبر کی شہادت کی بات سنا، علی اصغر کی شہادت، قاسم کی شہادت، یہ سب بتانا، نانا کو سب بتانا، ساری داستان آپ کی امت نے کیا کیا وہ سب بتانا۔ استاد زمن لکھتے ہیں وہاں بتانے کی ضرورت کیا تھی، خود اللہ کے رسول کربلا میں تشریف لائے تھے، حضور خود آئے کربلا میں، کربلا میں حضور خود آئے، اللہ کے رسول حسین پاک کی قربانی دے، سیدہ فاطمۃ الزہرا موجود ہیں، علی مرتضیٰ، یہ سب آئے ہیں امتحان دیکھنے کے لیے۔ بلکہ بابا فرید گنج شکر فرماتے ہیں کہ 10ویں شب محرم کو کسی نے خواب میں دیکھا کہ ایک بی بی ہے جو کنکر چن رہی ہے، کنکر، اور گود میں رکھ رہی، کسی نے کہا بی بی یہ کنکر چن کے گود میں کیوں رکھتی ہو؟ تو کہا کہ میرا بیٹا حسین کل کربلا کی اسی زمین پہ گر کر کے شہید ہوگا، ماں ہونا میں سوچتی ہوں اس کو کنکر نہ چپ جائے، اس کو کنکر نہ چپ جائے، اس لیے میں یہ سب صاف کر رہی ہوں۔ اللہ اکبر، انبیاء کی ارواح موجود، ارواح انبیاء موجود ہے، فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، حشر کا ہنگامہ برپا ہے، میان اہل بیت پھر کیا ہوا، امام نے سر پہ امامہ باندھا، مصری قبا پہنی، مصری قبا پہن کر جب تیار ہو گئے جانے لگے، سینے سے لگا کر امام زین العابدین کو اپنا جانشین بنایا، ساری نصیحتیں وصیتیں کی، بہت طویل ہے اب میں بات ختم کر رہا ہوں۔ ایسے میں جب جانے کی تیاری کرنے لگے سارے خیمے خالی ہے، کوئی مرد نہیں بچا ہے، بیمار زین العابدین ہے، ننھا سا بچہ بھی شہید ہو چکا ہے، یتیمی سر پہ کھڑی ہے، بے کسی ہے، بے بسی ہے، ایسے میں